अगर ये हड़ताल कर दी। इस व्यंग्य विनोद वार्तामाला की दूसरी वार्ता सुनिए। अगर युवकों के खिलाफ बुजुर्ग हड़ताल कर दें तो। वार्ताकार हैं जगदीश्वर दयाल दी। आप जैसी चाहे कसम ले लें, इससे पहले हड़तालें भुगती तो बतेरी, मगर खुद कभी हड़ताल नहीं की थी, क्योंकि जितना सोचा यही समझ में आया कि अलावा एक तरह की जबरदस्ती के और ये है क्या। कहने लगे जनाब, हड़ताल हमारा पैदाइशी हक है, अब हक है तो उसका इस्तेमाल करना भी जरूरी है। लिहाजा बात का बतंगा बनाया और बैठ गए काम छोड़ के। छोटा मुंह और बड़ी बात हुई जाती है। डॉक्टरों की हड़ताल हुई, हवाई जहाज वालों की हड़ताल हुई, रेलवे की हड़ताल हुई। कितनी कितनी परेशानियां उठाई हैं आपने और हमने, और कितना नुकसान हुआ है मुल्क और कौम का। कौन सी महंगाई दूर हो गई, बल्कि उल्टा असर हुआ कि जो चीजें पहले कमियाब थी वो बिल्कुल गायब हो गई, जो पहले महंगी थी वो और ज्यादा महंगी हो गई। तोड़ फोड़ हुई, पथराव हुए, इधर से आंसू गैस और लाठीचार्ज हुए, गिरफ्तारियां और बदतरफियां हुई, और चोबे जी जो छब्बे बनने चले थे वो डुब्बे भी ना रहे। हड़ताल करने वाले सोचते ये हैं कि 10 मांगो तो अगला 2 तो देगा ही, चलो भागते भूत की लंगोटी ही सही, और जो ना माने आ जाए तो कर दो काम पर, कर दो हड़ताल। 10-15 रोज भी काम बंद रहा तो 14 तबक रोशन हो जाएंगे। हारेगा, झक मारेगा और करेगा समझौता। क्या महंगा है इन दामों, मगर बाज औकात उल्टी आंतें गले पड़ जाती हैं और लेने के देने पड़ जाते हैं। वैसे हड़तालों का एक दिलचस्प पहलू भी है। अभी जो रेलवे हड़ताल हुई उससे लाख परेशानियां हुई हों, मगर मेरे तो मजे आ गए थे। एक हमारे साड़ू हैं, बाहर रहते हैं और मुद्दत से दिल्ली नहीं आए थे, ना ही उनकी कभी चिट्ठी पत्री आती थी। अचानक उनका एक निहायत नियाजमंदाना खत आया, जिसमें पक्का इरादा जाहिर किया था कि जैसे ही बच्चों के इम्तिहान खत्म हुए वो खुद, मैं, मेरी साली और अपने दोनों के लगभग 3 दर्जन बच्चों के मुझे मेजबानी की जरूरत बख्शेंगे। अफसोस इस बात का जाहिर किया था कि बरसों बाद दिल्ली का रुख कर रहे हैं, मगर बच्चों की छुट्टियां सिर्फ 1 महीने की होती हैं, जो पलक झपकते गुजर जाएंगी, वरना कुछ जम कर रहते। जल तू जलाल तू, आई भला को टाल तू, ये क्या मुसीबत आई। मगर जनाब भगवान ने सुन ली और रेल हड़ताल हो गई, वरना जनाब मेरे तो ये लोग चिट्ठे उड़ा देते। इसी तरह हवाई जहाज की हड़ताल मेरे आई। बीवी जान मां से मिलने कलकत्ते जाने के लिए कसम खाए बैठी थी। रेल में वो सफर कर नहीं सकती, लिहाजा हवाई जहाज से जाने का प्रोग्राम था कि खबर मिली कि हवाई हमले में हड़ताल कर दी है। जय महाकाल। कई हजार रुपए जिनका साफ पानी फिरना था ऐसे बच गए जैसे कान के पास से गोली निकल गई। अब बात टली सो टली। लीजिए, मैं भी देखकर कहां से कहां पहुंच गया। कि जनाब जिक्र ये था कि खुद मुझे हड़ताल करनी पड़ी, और वो यूं कि मेरे दोनों बड़े लड़के अपनी कॉलेज की यूनियन के कुछ हैं। अभी पिछले दिनों इम्तिहान के मौके पर ये कॉलेज में बिद्दत मचा चुके थे। लिखते पढ़ते हैं नहीं नालायक। पहले ही दिन जो पर्चा आया तो आंखों के सामने सिफर नाचने लगा, लिहाजा वहीं खड़े होकर लेक्चर झाड़ दिया और कॉलेज वालों के जुल्म और ज्यादती की तस्वीर खींच कर रख दी। कुछ बाहर उनका पत्थर भी फेंके और अपने साथ औरों को भी बाहर ले आए। इम्तिहान मुल्तवी हो गया, लिहाजा ये और अटक गए, और एक लंबा चौड़ा मांग पत्र दाख दिया कि पर्चे आसान होने चाहिए, पर्चे से वही प्रोफेसर बनाए जिन्हें हम चुने, पास होने के लिए 33% की कैद हटा दी जाए, और फिर जो लड़के फेल हो जाएं उन्हें भी पास कर दिया जाए। जाहिर है कि सब बातें निहायत नामाकूल थी, मगर ये अड़े हुए थे और रोज कॉलेज जाकर शोर शर मचाते थे। इसी लहर में उन्होंने क्या हरकत की कि अपने घर की जोड़ी की दीवार पर एक तख्ता ठोक कर उस पर कागज लिखकर चिपका दिया। मैं शाम को लौटा हूं तो देखकर ठिठका, रुक कर पढ़ा तो उन्वान था हमारी मांगे, यानी लाहौल विराखवत। अब ये घर को भी अखाड़ा बनाना चाहते हैं। लिखा था कि आप दफ्तर जाते हैं,
اطمینان سے ایئر کنڈیشن کمرے میں آرام سے پاؤں پھیلا کر بیٹھتے ہیں، علاوہ ماتحتوں کو ڈانٹنے ڈپٹنے کے، اور آپ کرتے ہی کیا ہیں؟ ادھر ہم گرمی، جاڑا، برسات، کالج جاتے ہیں، دن بھر پسینہ بہاتے ہیں، محنت کرتے ہیں، مگر گھر میں حکومت آپ کی چلتی ہے، ہماری کوئی آواز نہیں۔ آخر ہمارا بھی کوئی حق ہے اس گھر میں، ہم بھی تو برابر کے حصے دار ہیں۔ لہذا آج ہم اپنے حقوق کی حفاظت کے لیے آواز اٹھاتے ہیں اور مانگ کرتے ہیں کہ کالج جانے کے لیے معقول سواری کا بندوبست کیا جائے۔ صبح شام ناشتے میں چائے کے علاوہ دودھ اور باسی پراٹھوں کی بجائے 2 فرائیڈ انڈے اور ٹوسٹ دیے جائیں۔ کھانا بنوانے سے پہلے ہم سے مشورہ کیا جائے اور روز گھیا توری کی بجائے جو کھانا ہمیں پسند ہو وہ بنوایا جائے۔ جیب خرچ فوراً اسی مہینے سے دگنا کر دیا جائے۔ ڈانٹ ڈپٹ بالکل نہ کی جائے اور نہ ہی ہمیں منمانی کرنے سے روکا ٹوکا جائے۔ ہر سال گرمیوں میں پہاڑ پر جانے کے لیے معقول خرچہ دیا جائے۔ اور جانے کیا اناج شراب لکھا تھا، جی تو چاہتا تھا کہ گدھے کے کان امیٹ کر مرغا بنا دوں، مگر چپ ہو رہا۔ میں تو چپ ہو رہا، مگر وہ کہاں چپ رہنے والے تھے۔ اگلے روز پھر ایک پھرا موجود جس میں بھوک ہڑتال تک کی دھمکی دی گئی۔ اب بتائیے، میں تو یہ ارادہ لیے بیٹھا تھا کہ لڑکا جوان ہو گیا ہے، بی اے پاس کر لے تو اس کی شادی کر دوں، بلکہ وہ خود ایک لڑکی پسند کر چکا تھا اور روز اپنی ماں سے جوجا کرتا تھا کہ پتا جی سے کہہ کر جلدی سے شادی کرا دو۔ میں بھی یہی چاہتا تھا، مگر یہ پاجی تو مجھے دھمکیاں دے رہا تھا۔ ایک روز میں نے بلایا، ذرا آہستہ سے دھمکایا بھی اور سمجھا دیا کہ دیکھ اپنی کھال میں رہ، پڑھ لکھ کر آدمی بن، نوکری کر، 4 پیسے کما کر لا اور جیسے جی چاہے خرچ کر، لیکن میرے ساتھ اگر بدتمیزی کی تو طبیعت چوکس کر دوں گا۔ سر جھکائے سنتا رہا اور آخر پاؤں پٹک کر چل دیا۔ سنا ہے کہ اگلے روز اس نے اپنے بھائی بہنوں کو اکٹھا کر کے باقاعدہ میٹنگ کی کہ اگر ہم سب مل کر آواز اٹھائیں تو کیا مجال ہے کہ پتا جی ہماری بات نہ مانے۔ میں نے جب پانی سے گزرتے دیکھا تو سوچنا پڑا کہ لاکھ بچوں کا پاجی پن صحیح، لیکن اگر اس شرارت کو یہیں نہ روکا گیا تو پھر لکیر پیٹنے سے کچھ نہ ہوگا۔ حل مجھے اس بات کا ایک ہی سوجا کہ زہر کو زہر سنبھالنا چاہیے۔ لہذا اگلے روز صبح ہی ڈیوڑی کی دیوار پر ٹھکے اسی تختے پر ایک نوٹس میں نے لکھ کر چپکا دیا کہ اپنے بچوں کی زیادتیوں سے مجبور ہو کر میں نے ہڑتال کرنے کا فیصلہ کیا۔ یہ ہڑتال فوراً شروع ہو جائے گی اور اس وقت تک جاری رہے گی جب تک معاملات میری مرضی کے مطابق نہیں ہو جاتے۔ میں آپ سے سچ عرض کرتا ہوں کہ گھر میں ایک دم سنسنی پھیل گئی۔ دفتر جانے سے پہلے بیوی نے گھر خرچ کے لیے روپے مانگے، جواب ملا ہڑتال پر ہوں۔ ناشتہ تو کر لو، نہیں ہڑتال پر ہوں۔ دوپہر کو ملازم کھانا لے کر دفتر پہنچا، یوں کا تون لوٹا دیا کہ ہڑتال پر ہوں۔ یہ اور بات ہے کہ دفتر کی کینٹین سے کھانا منگا کر خوب ڈٹ کر کھا لیا، چلنے سے پہلے چائے بھی پی۔ گھر پہنچے تو چائے پینے سے انکار۔ بیوی نے لاکھ خوشامد کی کہ کہاں بیکار بچوں سے الجھ رہے ہو۔ ادھر معلوم ہوا کہ جہاں لڑکے کی شادی کی بات چیت چل رہی ہے وہ لوگ شاید آج ہی آنے والے ہیں۔ لڑکا بنا ٹھنا بے چین پھر رہا ہے، صاف کہہ دیا کہ مجھے مطلب نہیں، میں ہڑتال پر ہوں۔ آج سے سچ عرض کرتا ہوں کہ ایک ہی دن میں دماغ ٹھکانے پر آ گئے۔ ڈیوڑی میں ٹھکا ہوا تختہ سورج چھپنے سے پہلے اکھاڑ لیا گیا، اس پر لگے مانگ پتر اور بھوک ہڑتال کے نوٹس کو نوچ کر جلا دیا گیا۔ رات کے کھانے سے پہلے سب بچے معافی نامہ لکھ کر اپنی ماں کے ساتھ آئے اور اعلان کیا کہ اگر آپ کھانا نہ کھائیں گے اور ہمیں معاف نہ کریں گے تو کوئی بھی کھانا نہیں کھائے گا، بلکہ جو ہونا ہے تو ہو، کل سے کھانا بنے گا ہی نہیں۔ اس کے بعد آپ خود خیال فرما لیجیے کہ کیا ہوا ہوگا۔ چپکے سے بتا دوں کہ سب ٹھیک ہو گیا۔ اگر یہ ہڑتال کرتی۔ ابھی آپ اس ونگ ونود وارتامالا کی دوسری وارتا سن رہے تھے۔ وشے تھا یوکوں کے خلاف بزرگ۔